जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नाइला है और मैं कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट और इनफर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हूँ। गायनी सॉल्यूशन के फोरम से हम ये सेशन कर रहे हैं। आज हमने जिस टॉपिक के ऊपर बात करनी है वो इंतहाई हसास टॉपिक है और उसमें हमने बात बेसिकली करनी है जिस टॉपिक के ऊपर वो बहुत ही कम बोला जाने वाला लेकिन बहुत ही ज़रूरी है उसके ऊपर बोलना। तो मैंने ये टॉपिक चूज़ किया। मेरी रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को एंड तक देखना है और इसको मैक्सिमम लोगों तक शेयर करना है ताकि ये नॉलेज और ये अवेयरनेस हमारी सोसाइटी के अंदर बहुत ज़रूरी है। बात हमने करनी है जिनसी ताल्लुक़ से फैलने वाली बीमारियाँ या सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़। हम इसमें देखेंगे कि कौन से वो लोग हैं जिनके अंदर ये बीमारियाँ होने का ख़दशा या इम्कान ज़्यादा होता है, इनकी क्या अलामात होती हैं, इनकी क्या कॉम्प्लिकेशन होती हैं और इनसे किस तरह बचा जा सकता है। सेक्शुअली जो ट्रांसमिट होने वाली है, जिनसी ताल्लुक़ से जो फैलने वाली बीमारियां हैं, उनके अंदर गोनोरिया, क्लेमाइडिया, HIV, सिफिलिस, ट्राइकोमोनास, हर्पीस जैसी बीमारियां शामिल हैं। अब ये बीमारियां किन लोगों के अंदर ज़्यादा हो सकती हैं? ये बीमारियां यूजुअली उन लोगों के अंदर ज़्यादा होती हैं जिनके मल्टीपल सेक्सुअल पार्टनर्स होते हैं, यानी उनकी जो सेक्सुअल एक्टिविटी होती है वो अपनी जो लाइफ पार्टनर है उन तक महदूद नहीं होती। तो वो क्या करते हैं कि जब वो डिफरेंट सेक्सुअल पार्टनर्स होने की वजह से वो इन्फेक्शन कहीं ना कहीं से कैरी करके सोसाइटी में फैलाना शुरू कर देते हैं। इसी तरह से रेप के केसेस जो होते हैं, जो फोर्स्ड सेक्स होता है, उसमें भी यही चीज़ होती है कि ज़ाहिर है रेपिस्ट ने कोई एक पहला रेप नहीं किया होता, उसकी मल्टीपल पीछे एक हिस्ट्री होती है, लेकिन वो इस तरह से इस बीमारी को आगे फैलाना शुरू कर देता है। वो मरीज़ जो हमारे पास आते हैं और स्पेशली मेल जो टाइमिंग बढ़ाने वाली मेडिसिन जो होते हैं वो कहते हैं कि जी हमें लिख के दें, उनके अंदर बहुत ज़्यादा चांस होता है कि उनके अंदर कोई ना कोई सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ होगी। यंग लोग 15 से लेके 24 साल की एज तक के जो लोग होते हैं, देखा गया है कि उनके अंदर सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। इसी तरह से वो लोग जो कि बाहर के मुल्कों में बहुत ज़्यादा स्टे करते हैं और वो अगर वहाँ पे कोई सेक्सुअल एक्टिविटी करते हैं तो वहाँ पे जो उनके अंदर भी जो है वो सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ का जो है वो चांस बहुत ज़्यादा होता है। वो लोग जो अल्कोहल या किसी भी किस्म की कोई ड्रग्स यूज़ करते हैं तो उनके अंदर भी इनका चांस बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि ये चीज़ें अल्कोहल हो गई या ये ड्रग्स होती हैं ये यूजुअली इंसान की सेंसेस के ऊपर हावी हो जाती हैं, तो उसके बाद जो है वो जो मल्टीपल सेक्सुअल एक्टिविटीज़ का चांस जो है वो बढ़ जाता है। अब हम ये बात करेंगे कि इनकी क्या अलामात होती हैं। शुरू में सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ जो होती हैं उनके अंदर जो है वो पेशाब करते हुए तकलीफ़ होना, पेशाब में बहुत ज़्यादा जलन होना, डिस्चार्ज होना जिसमें से कि स्मेल आती हो, और इसके अलावा नाफ से नीचे वाले हिस्से के अंदर बहुत ज़्यादा दर्द का रहना जिसका ताल्लुक़ माहवारी से ना हो, मुसलसल दर्द का रहना, और इसी तरह से बहुत ज़्यादा हैवीनेस और प्रेशर का महसूस होना। इसी तरह से कुछ लोग जो हमारे पास आते हैं वो ये हमें कंप्लेन करते हैं कि हमारे प्राइवेट पार्ट के ऊपर कोई अल्सर, कोई ज़ख़म बन गया है जो कि मोस्ट ऑफ़ द टाइम पेनलेस होता है, और जैसा कि सिफिलिस यानी कोढ़ का जो मर्ज़ होता है वो भी सेक्शुअली ट्रांसमिटेड होता है। इसी तरह से एक बीमारी होती है जिसको हम जेनिटल हर्पीस कहते हैं, उसमें आपके जो सेक्शुअल ऑर्गन्स या प्राइवेट पार्ट्स हैं उनके ऊपर एक ज़ख़म बन जाता है जो कि बहुत ज़्यादा शदीद पेन करता है। तो ये कुछ अलामात हो सकती हैं सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ की। अब हम बात करेंगे कि जो लॉन्ग टर्म अगर हम इनका इलाज नहीं करवाते तो लॉन्ग टर्म जो है वो लंबे अरसे तक यानी दूर जाके इन बीमारियों से क्या कॉम्प्लिकेशन हो सकती है। जो सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ होती हैं ये बाज़ औक़ात पेट के नीचे वाले पूरे हिस्से का इन्फेक्शन कर देती हैं, जिनको पेल्विक इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ कहते हैं, जिसमें क्या होता है कि ख़वातीन की ट्यूब्स बंद हो जाती हैं और वो इनफर्टिलिटी का शिकार हो जाती हैं। इसी तरह से जो सिफिलिस की बीमारी है वो हमारे जो नर्व्स का निज़ाम होता है और दिमाग और बाज़ का तो दिल तक चली जाती है और ये हार्ट और दिमाग के प्रॉब्लम्स जो है वो कर देती है। इसी तरह कुछ हमारे जो पेशेंट्स होते हैं
وہ ہمارے پاس آتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے کہ ان میں جینیٹل وارڈس یعنی کہ کچھ ایسی لینز یا ایسے پھوڑے بن جاتے ہیں پرائیویٹ پارٹس کے اوپر کہ جو کہ ڈیفارمیٹیز کی طرف ان کو لے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے کچھ ہمارے پاس دیکھا گیا ہے کہ اگر فیمیل جو ہے وہ پریگننٹ ہے اور اس کے اندر کوئی سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہوتی ہے تو اس کا بچہ ضائع ہو سکتا ہے، اور یہاں تک کہ بچے کے اعضاء کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ بچہ بصیرت سے یعنی نظر سے محروم یعنی اندھا بچہ پیدا ہو سکتا ہے، اور بچے کے اندر جو ہے وہ کانوں کو ڈیمیج ہو سکتا ہے، یعنی اس کی سننے کی حس ختم ہو سکتی ہے۔ تو اس طرح سے کچھ لانگ ٹرم کمپلیکیشنز ہیں جو کہ ان بیماریاں جو ہے وہ ہمیں دے جاتی ہیں۔ اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ان بیماریوں سے کس طرح سے بچا جائے۔ سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ جو لوگ ڈرگ ایڈکٹڈ ہوتے ہیں، جو الکوہل کا یوز کرتے ہیں، ان کو ہم ایز اے ہیلدی نیشن یا ہیلدی کمیونٹی ہم یہ کہتے ہیں کہ الکوہل اور ڈرگز کو میکسیمم اوائڈ کیا جائے اور اس کا پراپر ٹریٹمنٹ لیا جائے، اور ہماری جو کمیونٹی ہے اس کے اندر نالج اور اویئرنیس بہت ضروری ہے۔ اگر آپ میں سے سننے والے میں سے یہ کسی کو یہ پتہ لگے کہ سیکشول انٹرکورس سے بھی آپ کا نقصان ہو سکتا ہے، تو ہر بندہ جو ہے وہ اس سے بچنے کی کوشش کرے گا، اور وہ دیکھے گا کہ اس کو پڑھے گا کہ کس طرح سے جو ہے وہ اس سے بچا جا سکتا ہے۔ کانڈمز کا یوز بہت زیادہ افیکٹو ہوتا ہے سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز سے بچنے کے لیے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی آپ اپنے جب پارٹنر کو منتخب کریں اپنے لیے، لانگ ٹرم ریلیشن شپ شادی کریں، تو دونوں پارٹنرز احتیاطاً اپنی سیکشلی ٹرانسمیٹڈ انفیکشن کی اسکریننگ کروا لیں۔ کچھ ایسے ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کروا لیں، اور اگر خدا نخواستہ کسی پارٹنر میں کوئی انفیکشن پازیٹیو آئے تو اس کا علاج کروا لیں تاکہ وہ جو ہے وہ آگے پھیلے نہ۔ اسی طرح سے ہم یہ اپنے پیشنٹس کو مشورہ دیتے ہیں کہ جب بھی آپ کو سیکشول ایکٹیویٹی کے بعد کوئی آپ کو لوور ابڈومنل پین یا کوئی ڈسچارج یا پیشاب کے اندر جلن یا کوئی بھی چینج محسوس ہو، تو فوراً سے پہلے اپنے ہیلتھ کیئر پرووائڈر کو بتائیں، کمیونیکیٹ کریں، ضرور کمیونیکیٹ کریں، کیونکہ چیزیں جب آپ تک رہیں گی تو وہ کمپلیکیٹڈ ہو جائیں گی۔ سیکشلی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز جتنی جلدی پتہ چل جائیں اتنی جلدی ان کا علاج ممکن ہے، اور بعض اوقات ان کا علاج سمپل سی کچھ میڈیسن سے کیا جا سکتا ہے، ماسوائے ایڈز یا HIV کے جو یوزلی جو ہے وہ بہت لیٹ سٹیجز میں چونکہ جا کے پتہ چلتی ہے، تب تک جو ہے وہ ہمیں نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے ہر جو بندہ ہے اس کو اپنا پتہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو لگے کہ آپ کو اپنی سیکشول اسکریننگ کرانی چاہیے تو ضرور اس کو کروائیں، تاکہ کوئی بھی اگر آپ کے اندر ہے چیز ہے تو اس کا بر وقت علاج کیا جا سکے اور آپ کسی نہ کسی کمپلیکیشن سے بچ سکیں۔ اس کے بارے میں آپ کی کوئی کوئری، کوئی کویشچن ہو، آپ نے کامنٹ سیکشن میں جا کے پوچھ لینا ہے۔ میری ٹیم اور ایز ویل ایز میں ٹیکنیکل کویشچنس کے جواب خود دیتی ہوں یا انہیں گائیڈ کر دیتی ہوں۔ آپ نے ویڈیو کو میکسیمم لوگوں تک شیئر کرنا ہے، کیونکہ اس کی اویئرنیس ہماری سوسائٹی میں بہت ضروری ہے۔ بہت سارے لوگوں کے ہمارے ہاں جو ہے وہ یہ دیکھا گیا ہے کہ اس کے بارے میں بہت کم اویئرنیس ہے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ انفرٹیلیٹی کی ریشو بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ جو اسپیشلی بچوں کے اندر نقائص ہیں اس کی وجہ بھی یہ ہو سکتے ہیں۔